इशारा किया है कि ये 4 भी नहीं है, ये 8 भी नहीं है, ये है तो 12 से ज़्यादा है। इसलिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने तरावीह कहा है। ये है वो तरावीह कहते हैं। और इससे ऊपर जितने भी आप पढ़े, मसलन 16 रकात आप पढ़े और इसके अस्सलाम वालेकुम, वेलकम नाजरीन, मैं आपको अपने चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज बात करते हैं सलात तरावीह। नाजरीन, तरावीह लफ्ज़ जो है ये हम इस नमाज को बोलते हैं जो रमज़ान के अंदर इशा की नमाज के बाद और वितर से पहले पढ़ी जाती है। इस नमाज को, इसको तरावीह कहते हैं। नाजरीन, इस नमाज को तरावीह कहना या ये गलत है या दुरुस्त नहीं है, ये किसने रखा है? नाजरीन, बात करते हैं कि तरावीह नाम इस नमाज के लिए मुहद्दिसीन ने रखा है। खुसूसन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने किताब के अंदर इसके ऊपर एक किताब कायम किया है, ये किताब सलात तरावीह। तो यहाँ से ये लफ्ज़ हमें मिला है और अब पूरी दुनिया में ये नमाज़ पढ़ी जाती है और खुसूसन हरमैन शरीफैन के अंदर भी ये नमाज पढ़ा जाता है। तो इसको तरावीह कहते हैं। नाज़रीन, किसी चीज़ के लिए अच्छा नाम रखना ये बुरी बात नहीं है। मसलन हम पुश्तू में मस्जिद को जुमात कहते हैं। अब ये जुमात नाम रखना मस्जिद के लिए, ये किसी ने अभी तक उस एतराज़ नहीं किया इसके ऊपर कि इस मस्जिद को जुमात क्यों कहते हैं और जुमात नहीं कहना चाहिए इसको, ये किसी ने एतराज़ नहीं किया। सब अपने ज़ुबान में उसको कहते हैं कि जुमात। अब नाजरीन, ये जो तरावीह नाम रखना इस नमाज के लिए, ये कोई शरअन गलती नहीं है, न कोई शरअन उसको बुरा माना जाता है। ये बिल्कुल इसके लिए रखना अच्छा है और इसके लिए ये नाम रखा गया है और ये कोई बुरी बात नहीं है। दूसरी बात हम ये डिस्कस करेंगे नाजरीन कि इस सलात तरावीह से हमें तादाद रकात के बारे में भी इल्म हो जाता है और हम थोड़ा सा सोचे इस लफ्ज़ के अंदर तो ये इख्तिलाफ भी दूर हो जाता है हमारे माशरे के अंदर कि तरावीह की रकात कितनी है। कोई कहता है कि 8 रकात हैं, कोई कहते हैं कि 12 है, कोई कहते हैं 20 है, कोई कहते हैं कि 36 है। तो ये तादाद के जो इख्तिलाफात हैं ये भी दूर हो जाते हैं जब हम इस तरावीह के लफ्ज़ से को अच्छी तरीके से देखें। तो नाजरीन, ये लफ्ज़ जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में लाया है तरावीह, ये दरअसल जमा है तरवीह की। नाजरीन, ये जो लफ्ज़ है तरवीह, ये वाहिद है और अरबी में एक चीज़ को वाहिद कहते हैं, 2 को तस्निया कहते हैं और 3 को जमा कहते हैं। तो जब एक हो तो उसको वाहिद कहते हैं और तरवीह नहीं कहा गया है इसलिए कि ये नमाज ज़्यादा है और तरवीह इसमें ज़्यादा है, तो इसलिए उसको तरावीह कहा गया है, तरवीह नहीं कहा है। अब नाजरीन, तस्निया भी नहीं है, यानी 2 भी नहीं है। अगर 2 होते तो फिर भी उसको तरावीह नहीं कहा जाता था, उसको तरवीहान कहा जाता था। जैसे तुकज़्ज़िबान से निकला है, फ़बिअय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। कज़्ज़िबान 2 ग्रोहों को कहा जाता है, तस्निया है, यहाँ जमा नहीं लाया, तस्निया लाया है। तो अब हम इस लफ्ज़ को देखें तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इशारा किया है कि ये 4 भी नहीं है, ये 8 भी नहीं है, ये है तो 12 से ज़्यादा है। इसलिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने तरावीह कहा है। अब तरवीह मतलब 4 रकात हम पढ़े, इसके बाद हम बैठे तो इस बैठने को तरवीह कहा जाता है और एक मरतबा बैठे तो एक मरतबा को तरवीह कहा जाएगा। तो हम तरावीह में एक मरतबा तो नहीं बैठते हैं, 2 मरतबा अगर कोई बैठे तो उसको कहते हैं तरवीहान। और 2 मरतबा तब बैठा जाता है कि जब आप 8 रकात पढ़े। 8 रकात आप पढ़े और 4 रकात पहले और 4 रकात बाद में। तो जब 4 रकात आप पढ़े तो उसके बाद आप बैठते हैं तो
اس کو ابھی آپ کہیں گے کہ میں نے تراویحان پڑھا ہے، کیونکہ میں نے 8 رکعت پڑھی ہیں، 2 مرتبہ میں بیٹھا ہوں۔ تو تراویحان بھی لفظ حدیث میں حدیثوں کی کتاب میں نہیں ملتا، جو حدیثوں کی کتاب ہے اس میں اندر یہ لفظ نہیں ملتا، وہاں ملتا ہے تو تراویح۔ تو اب وہ مطلب یہ ہوگا کہ 4 رکعت بھی پڑھنا ہے آپ کو، اور تراویح 1 مرتبہ آپ کو تراویح کرنا ہے، 4 رکعت اور پڑھنا ہے، پھر 2 مرتبہ آپ کو کرنا ہے، پھر 4 رکعت آپ کو اور پڑھنا ہے، پھر آپ تراویح کریں گے تو یہ 3 تراویح ہوں گے۔ 3 تراویح کو تراویح کہتے ہیں، اور اس سے اوپر جتنے بھی آپ پڑھیں، مثلا 16 رکعت آپ پڑھے اور اس کے بعد بھی بیٹھے تو آپ نے 4 تراویح کی، تو جب 2 سے اوپر ہو جائے تو جمع ہوتا ہے، جمع کے لیے تراویح لفظ بولا جاتا ہے، تو 12 کے لیے بھی تراویح، 16 کے لیے بھی تراویح، اور 20 کے لیے بھی تراویح۔ اب وہ 12 سے کم ہو، 8 رکعت ہو، 4 رکعت ہو، تو اس کے لیے تراویح نہیں بولا جاتا۔ ناظرین، جب آپ تراویح پڑھ کے باہر نکلے تو کوئی آپ سے پوچھے کہ آپ نے کیا پڑھا، تو آپ اس کو جواب دیتے ہیں کہ میں نے تراویح پڑھا، حالانکہ آپ نے 4 رکعت پڑھی ہیں، تو آپ جھوٹ بولتے ہو، کیونکہ آپ نے تراویح پڑھا ہے، تراویح نہیں پڑھی ہیں۔ اب اگر آپ نے 8 رکعت پڑھی اور آپ باہر نکل گئے، آپ سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے کون سی نماز پڑھی، تو آپ نے جواب میں کہا کہ میں نے تراویح پڑھی، تب بھی آپ جھوٹ بولتے ہو، کیونکہ آپ نے تراویح نہیں پڑھی، آپ نے تراویحان پڑھا، کیونکہ آپ نے 2 تراویح کی، 4 رکعت کے بعد 1، اور پھر 8 کی رکعت کے بعد آپ نے 2 مرتبہ تراویح آپ نے کر لی، تو آپ نے تراویحان بروزنی تکذبان، آپ نے تراویحان پڑھی ہے، آپ تراویح آپ نے نہیں پڑھی ہے۔ تو اب آپ سے اگر آپ نے 12 رکعت پڑھی اور اب آپ باہر نکل گئے، ابھی آپ سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے کون سی نماز پڑھی، تو آپ کہیں گے کہ میں نے تراویح پڑھی، تو ابھی آپ جھوٹ نہیں بولتے ہو، آپ بالکل صحیح بولتے ہو، کیونکہ آپ نے 3 تراویح کی، 4 رکعت کے بعد 1، 8 رکعت کے بعد 2، اور 12 رکعت کے بعد آپ نے پھر آپ بیٹھ کے آپ نے 3 تراویح پڑھی، اور 3 کو عربی میں جمع کہا جاتا ہے، تو آپ نے تراویح پڑھی ہے۔ ابھی آپ نے اس سے زیادہ پڑھی، 16 پڑھی، تو پھر آپ نے کس سے پوچھا کہ آپ نے کتنے رکعت پڑھی، تو وہ کہیں گے کہ میں نے تراویح پڑھی، تو آپ بالکل جھوٹ نہیں بولتے، صحیح بولتے ہو۔ آپ نے 20 پڑھی، 20 سے اوپر پڑھی، تب بھی آپ کہہ سکتے میں نے تراویح پڑھی ہے۔ تو ناظرین، یہاں سے ہمیں تعدد رکعت کے جو بات ہے یہ بھی معلوم ہو گئی، اور وہ سارا اختلاف جو دور ہو گیا، کیونکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بہت سارے احادیث، بہت سارے اقوال ہم مانتے ہیں، اور کیونکہ محدثین ہے اور وہ اس زمانے کے نہیں ہے، وہ سلف صالحین میں سے ہیں، اور سلف صالحین کے سارے بات جو ہے ہمارے لیے حجت ہے، اور ان کے قول ہم پکڑتے ہیں، کیونکہ امام بخاری رحمۃ اللہ جو کتاب لکھی ہے صحیح البخاری، یہ تو قرآن مجید کے بعد سب سے صحیح کتاب جو ہے وہ بخاری شریف ہے۔ تو ناظرین، اس پر اتفاق کرتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔